अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सबिहा तबस्सुम और आप देख रहे हैं अम्बेडकर उर्दू न्यूज़। सबसे पहले पेश हैं सुर्खियाँ। तेलंगाना ग्रुप 1 प्रीमिलियर्स और मजीद 2 इम्तहानात मनसूख, नई तारीख का ऐलान। पेपर लीक मामले के बाद हुकूमत का फैसला। कोरोना के केसेस में इजाफा, तेलंगाना बिशुमूल 6 रियासतों को मरकज़ ने जारी किया अलर्ट। सिकंदराबाद आतिशज़दगी वाक़े में मरने वाले तमाम 6 नौजवानों की उम्रें 22 साल। महलूकीन के हर एक ख़ानदान को 5 लाख रुपये मुआवजा। और चोरी के लिए बुरखे का इस्तेमाल, निज़ामाबाद में वाक़या। और अब खबरों की तफसील। तेलंगाना पब्लिक सर्विस कमीशन ने एक अहम फैसले में ग्रुप 1 प्रीमिल्स का इम्तहान मनसूख कर दिया है। ग्रुप 1 प्रीमिल्स इम्तहानात के साथ साथ AEE और DAO के इम्तहानात भी मनसूख कर दिए गए हैं। कमीशन ने ऐलान किया है कि इस साल 11 जून को ग्रुप 1 के प्रीमियल्स का इम्तहान दोबारा मुनक़िद किया जाएगा। TSPSC ने ये अहम फैसला सवालिया पर्चा लीक होने के पेश नज़र लिया है। यह पहले ही मालूम है कि TPBO, AE और वेटरनरी असिस्टेंट सर्जन के इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं। ग्रुप 1 का प्रीमियर्स गुज़िश्ता साल 16 अक्टूबर को हुआ था। AEE का इम्तहान इस साल 22 जनवरी को और DAO का इम्तहान इस साल 26 फरवरी को लिया गया था। TSPSC ने आज सुबह मीटिंग की और मौजूदा नताइज पर तबादला ख्याल किया। TSPSC ने SIT रिपोर्ट और अंदरूनी तहकीकात को मद्देनज़र रखते हुए ग्रुप 1 DAO AEE इम्तहानात को मनसूख करने का ऐलान किया है। मरकज़ी वज़ारत सेहत के मुताबिक कल मुल्क में कोरोना वायरस के 754 नए केसेस दर्ज हुए हैं। मुल्क में फ़आल केसेस की तादाद 4623 तक पहुँच गई है। वायरस के केसेस में इजाफे के पेश नज़र मरकज़ी हुकूमत ने 6 रियासतों को अलर्ट जारी किया है। कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, तेलंगाना, तमिलनाडु और केरला में कोरोना इन्फेक्शन के बढ़ते हुए केसों के पेश नज़र मरकज़ी वज़ारत सेहत की जानिब से इन्फेक्शन की रोकथाम के लिए इक़दामात की हिदायत जारी की गई हैं। मरकज़ी वज़ारत सेहत के सेक्रेटरी राजेश भूषण ने कहा कि रियासती हुकूमतों को 5 गुना हिकमत अमली के तहत टेस्ट, इलाज, ट्रैक, टीका अंदाजी पर अमल आवरी को यकीनी बनाया जाना चाहिए। रियासत महाराष्ट्र कोरोना इन्फेक्शन के केसेस में सरे फहरिस्त है। हैदराबाद के इलाके सिकंदराबाद में जुमेरात की रात स्वप्ना लोक कॉम्प्लेक्स में पेश आए आग लगने के वाक़े में 6 नौजवान दम घुटने की वजह से फौत हो गए। उन तमाम की उम्रें 22 साल हैं, जबकि मरने वालों में 4 लड़कियां और 2 लड़के शामिल हैं। उनका ताल्लुक़ तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला से बताया गया है, जिनकी तफसीलात कुछ इस तरह हैं। 22 साला प्रमीला सुरेश नगर गाँव गोडूर मंडल महबूबा ज़िला है। प्रमीला ई-कॉमर्स कंपनी में काम करती थी। ज़िले महबूबाबाद के केसमोद्रम मंडल के अंटिकाने गांव के प्रशांत 23 साला नामी नौजवान की हॉस्पिटल में इलाज के दौरान मौत हो गई। ज़िले वरंगल के खानावर मंडल मुस्तखर की 22 साला श्रवणी की मौत हो गई। वो ई-कॉमर्स कंपनी में काम करती थी। वरंगल ज़िले के डोगुंडी मंडल के मारीपल्ली गांव के 22 साला वंगा विनीला की मौत हो गई। विनीला स्वप्नलोक कॉम्प्लेक्स की 5वीं मंजिल पर ई-कॉमर्स कॉल सेंटर में काम करती थी। 22 साला शिवा की आग हादसे में दम घुटने से मौत हो गई। वो भी वरंगल ज़िले के चंद्रियापल्ली गांव से ताल्लुक़ रखता था। 2 साल से सिकंदराबाद में काम कर रहा था। ज़िले खम्मम के नीलकुंडापल्ली मंडल के स्वर्तिपल्ली गांव की 22 साला त्रिवेणी आग हादसे में फौत हो गई। इसी दौरान रियासती वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने आग लगने के वाक़े में 6 नौजवानों की मौत पर अपने गहरे दुख का इजहार किया है और मरने वाले हर एक नौजवान के ख़ानदान को 5 लाख रुपये एक्सग्रेशा देने का ऐलान किया है। तेलंगाना कानून साज कौंसिल के टीचर हल्के हैदराबाद रंगारेड्डी महबूब नगर के बीजेपी उम्मीदवार ABN रेड्डी ने रियासत की हुक्मरान जमात BRS पार्टी के ताईदी उम्मीदवार जन्ना केशव रेड्डी को शिकस्त देते हुए कामयाबी हासिल की, जिस पर बीजेपी के पार्टी कायदीन और कारकुनों ने ABN रेड्डी की जीत का जश्न मना रहे हैं। वोटों की गिनती 16 मार्च को शुरू हुई और 17 तारीख को सुबह 4:30 बजे मुकम्मल हुई। पहली तरजीही वोटों की गिनती 16 मार्च को शाम 5 बजे हैदराबाद के सरूनगर इंडोर स्टेडियम में मुकम्मल हुई। किसी भी उम्मीदवार को 50% से ज़्यादा अक्सरियत हासिल नहीं हुई। उसके बाद दूसरी तरजीह के वोटों की गिनती शुरू हुई, जिसमें बीजेपी के ताईदी उम्मीदवार ABN रेड्डी को ज़्यादा वोटों को हासिल करने पर उन्हें कामयाब करार दिया गया।
علاقائی جماعتوں کی وجہ سے کانگریس کو نقصان اور فرقہ پرستوں کا اقتدار پر آنے اور اپنے ایجنڈے کو روبے عمل لانے کا موقع فراہم ہوا ہے۔ ملک میں سیکولرزم جمہوریت کی بقا کے لیے متحدہ سیاسی قوت کی ضرورت ہے۔ ان خیالات کا اظہار تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی و رکن پارلیمنٹ اے ریونت ریڈی نے نظام آباد میں ہاتھ سے ہاتھ جوڑو یاترا کے موقع پر مسلمانوں کے ایک نمائندہ وفد سے بات چیت کرتے ہوئے کیا۔ وفد کی قیادت سید نجیب علی ایڈوکیٹ نے کی۔ انہوں نے کہا کہ سن 1945 تا 1978 ملک میں ایک ہی پارٹی کانگریس موجود تھی، لیکن بعد میں علاقائی جماعتوں کو فروغ حاصل ہوا اور مسلمان بھی علاقائی جماعتوں کا ساتھ دینے لگے۔ انہوں نے اعتراف کیا کہ کچھ عوامل کی وجہ سے مسلمان کانگریس سے دور ہو گئے، لیکن موجودہ حالات میں ضرورت ہے کہ ملک کے وسیع تر مفاد سیکولرزم کے تحفظ کے لیے ہم سب متحدہ کوشش کریں۔ راہل گاندھی نے نفرت چھوڑو بھارت جوڑو یاترا کے ذریعے ملک میں ایک پیغام دیا ہے اور کنیا کماری سے کشمیر تک پد یاترا کے ذریعے ملک کے ماحول کو بدلنے پر امن حالات کو یقینی بنانے، خوف و ہراس اور نفرت کی سیاست کے خاتمے کی کوشش کی، جس کو ملک کی اکثریت نے قدر کی نگاہ سے دیکھا۔ ریاست تلنگانہ کے کئی مقامات پر گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ رات بھر بارش ہو رہی تھی۔ اگرچہ جمعرات کی صبح گرمی کی شدت زیادہ تھی، لیکن دوپہر کے بعد موسم سرد ہو گیا تھا۔ جمعرات کی دوپہر کے بعد بارش شروع ہو گئی، جو کہ رات بھر اور جمعہ کی صبح تک جاری رہی۔ شہر حیدرآباد کے علاوہ ریاست کے بیشتر اضلاع میں زبردست بارش کی اطلاعات ہیں۔ بارش کے دوران سکندرآباد کے پدما راؤ نگر میں برقی تار گرنے کی وجہ سے ایک راہگیر کی موت ہو گئی۔ مرنے والے کی شناخت پردیپ کے طور پر کی گئی ہے۔ حیدرآباد میں کل سے ہوئی بارش کے بعد آج صبح سے بارش نہیں ہوئی، لیکن مطلع ابرآلود ہے۔ شمس آباد میں 4 سالہ بچی کی عصمت ریزی کا شرمناک واقعہ پیش آیا۔ تفصیلات کے مطابق ضلع محبوب نگر کا وینکٹیا شمس آباد کوتوال گڑا گاؤں کے مضافاتی علاقے میں ایک جھونپڑی میں رہتے ہوئے محنت مزدوری کیا کرتا تھا۔ اس کے پڑوس کی جھونپڑی میں ایک خاتون اپنی 4 سالہ بیٹی کے ساتھ رہتی ہے اور شمس آباد میں زیر تعمیر فلائی اوور کے پاس کام کیا کرتی ہے۔ وینکٹیا اس کی 4 سالہ بیٹی کو زبردستی قریبی میدان میں لے گیا اور اس کی عصمت ریزی کی۔ لڑکی جب گھر پہنچی تو اس کی طبیعت بگڑ گئی۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچی اور بچی کو شہر کے نیلوفر ہسپتال منتقل کیا گیا۔ لڑکی کی حالت اب بھی تشویشناک ہے۔ پولیس نے ملزم وینکٹیا کے خلاف مقدمہ درج کرتے ہوئے تفتیش شروع کر دی ہے۔ ذرائع کے مطابق ملزم کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ نظام آباد کے دوارکا نگر کے ایک پرائیویٹ ہسپتال میں خاتون مریضہ کے رشتہ دار کا 3 تولے وزنی طلائی زیور چرا لیا گیا۔ یہ واقعہ جمعرات کو منظر عام پر آیا۔ پولیس کے مطابق نظام آباد شہر کے مضافاتی علاقے بورگامبی سے تعلق رکھنے والی جان بائی نامی خاتون اپنے رشتہ داروں کی عیادت کے لیے کرشنا وشنوی ہسپتال آئی ہوئی تھی، جو ہسپتال میں زیر علاج ہیں۔ وہیں دوپہر کے وقت برقع پوش 2 نامعلوم خواتین نے ہسپتال آنے والی مریضہ کی رشتہ دار کی جان بائی کے پرس کی چوری کر لی۔ اس پرس میں 3 تولے سونے کے زیورات اور 5,000 روپے نقد تھے۔ پرس کھو جانے پر متاثرہ خاتون نے پولیس میں شکایت درج کروائی۔ پولیس نے ہسپتال پہنچ کر CCTV فوٹیج کا جائزہ لیا تو اس میں نظر آیا کہ 2 خواتین نے پرس کی چوری کر لی ہے اور وہ برقع پہنے ہوئے تھیں۔ پولیس نے ان خواتین کی تلاش شروع کر دی ہے۔ شبہ کیا جاتا ہے کہ شناخت پوشیدہ رکھنے کے لیے شاید خواتین ان برقعے کا استعمال کیا ہے۔ پولیس مختلف زاویوں سے تحقیقات کر رہی ہے۔ مرکزی وزیر اقلیتی امور اسمرتی زوبین ایرانی نے لوک سبھا میں ایک سوال کے تحریری جواب میں بتایا کہ حج 2023 کے لیے 4 نئے روانگی مراکز کو منظوری دی گئی ہے۔ ان کے نام یہ ہیں: 1 کنور، وجے واڑہ، اگرتلہ اور کالی کٹ۔ اس طرح عازمین حج 2023 کے لیے 25 EP سے سفر کرنے کا متبادل دیا گیا ہے۔ EP کی آخری تعداد ہوائی اڈے کے لیے منتخب کیے گئے مسافروں کی ایک مقررہ کم سے کم تعداد اور متعلقہ بنیادی ڈھانچے کے قیام کی سہولت کے تحت ہوگی۔ تمام اسٹیک ہولڈرز کے رد عمل کو ظاہر کرتے ہوئے بہتر منصوبہ بنانے کے لیے وزارت نے ریاستی حج کمیٹیوں بشمول اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ متعدد مکالماتی سیشن منعقد کرتے ہوئے حج 2023 کی تیاری شروع کی۔ بات چیت کے دوران زیادہ EP کی مانگ موصول ہوئی اور کم EP کے سبب زائرین کو ہونے والی مشکلات پر بات چیت کی گئی۔ تمام فیڈ بیک کا تجزیہ کرتے ہوئے ایک اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ مشاورت کے بعد وزارت حج 2023 کے لیے زائرین کے ذریعے استعمال کیے جانے والے متبادلات کے مینو کے حصے کی شکل میں 25 ہوائی اڈوں کی پیشکش کی ہے، جو کہ 25 EP عازمین حج 2023 کے لیے مہیا کرائے گئے ہیں۔ وہ یہ ہیں: سری نگر، رانچی، گیا، گوہاٹی، اندور، بھوپال، بنگلور، گوا، اورنگ آباد،
वाराणसी, जयपुर, नागपुर, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलुरु, हैदराबाद, कोची, चेन्नई, अहमदाबाद, लखनऊ, किन्नौर, विजयवाड़ा, अगरतला और कालीकट। बॉलीवुड की मशहूर अदाकारा स्वरा भास्कर ने फहद अहमद से शादी कर ली। कोर्ट मैरिज के बाद स्वरा भास्कर ने हल्दी मेहंदी की तकरीब के साथ दोबारा शादी की। शादी के बाद अदाकारा ने इस्तकबालिया दिया, जिसकी तस्वीर ट्विटर पर शेयर की गई। अब उस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए वीएचपी लीडर साध्वी प्राची ने कुछ लिखा है, जिसके लिए लोग उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। साध्वी प्राची ने तंजिया लिखा, फ्रिज या सूटकेस। साध्वी प्राची ने स्वरा भास्कर के इस्तकबाल की तस्वीर शेयर करते हुए लिखा, कोई अंदाज़ा, फ्रिज या सूटकेस। दर हकीकत हाल ही में कुछ ऐसे वाक़यात मंजरेआम पर आए हैं जिनमें आशिक के हाथों माशूक़ाओं के कत्ल के बाद उनकी नाशों को सूटकेस या फ्रिज में रखा गया था। साध्वी प्राची के इस काबिल एतराज़ ट्वीट पर सारिफिन उन्हें सोशल मीडिया पर ट्रोल कर रहे हैं और पूछ रहे हैं कि क्या वो साध्वी हैं। साथ ही एक सारिफ ने लिखा है कि तुम साध्वी कहीं से नहीं लगती, नफरत के सिवा कुछ नहीं करती, साधुगिरी कब करोगी। अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ के अख्तिताम से क़ब्ल दोबारा सुर्खियों पर एक नज़र। तेलंगाना ग्रुप 1 प्रीमिलियर्स और मजीद 2 इम्तहानात मनसूख, नई तारीख का ऐलान। पेपर लीक मामले के बाद हुकूमत का फैसला। कोरोना के केसेस में इजाफा, तेलंगाना बिशुमूल 6 रियासतों को मरकज़ ने जारी किया अलर्ट। सिकंदराबाद आतिशत की वाक़े में मरने वाले तमाम 6 नौजवानों की उम्रें 22 साल। महलूकीन के हर एक ख़ानदान को 5 लाख रुपये मुआवजा। और चोरी के लिए बुरखे का इस्तेमाल, निज़ामाबाद में वाक़या। इसी के साथ ही अम्बेडकर उर्दू न्यूज़ यहीं पर इख्तिताम पजीर होती हैं, तो दीजिएगा सबीहा तबस्सुम को इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।